मेरा सौदागर मेरा दिलदार सीजन 2 किस्त नंबर 3 राइटर मन रजा। वो ट्रेजर हंट से सीधा यलद्रम के घर ही आई थी। बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं। इसे अंदर आता देखकर यलद्रम ने अपने अजली शरीर अंदाज में लहक कर शेर गया था, जिस पर उसकी बीवी उरूज ने किसकर उसकी कमर पर धमूका जड़ा था और खड़ी होती अफाफ का इस्तिकबाल करने लगी थी। वो अपने शौहर की बात पे बात जगत करने से बहुत तंग थी। यलद्रम के मुंह बसूरने पर अफाफ ने अपनी हंसी को बहुत मुश्किल से कंट्रोल किया था। यही तो यादें थीं जिन्हें उसने अबराड में बहुत मास किया था। उरूज से गले मिलने के बाद इसने मायरा की तलाश में इधर इधर नज़र दौड़ाई थी। मायरा को ढूंढ रही हो तो वो उस वक्त स्कूल में है। अगर उसे पता होता कि तुम आ जा रही हो तो वो कभी ना जाता स्कूल। उरूज ने हंसकर अपनी इकलौती बेटी का जिक्र किया जो अफाफ की दीवानी थी। जसका अफाफ से बात किए बगैर एक दिन भी नहीं गुजरता था। बैठो मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आती हूँ। उरूज ने एक ही सानस में उससे उसका हालचाल पूछते फौरन अंदर को दौड़ लगाई थी। इसकी जल्दबाजी पर वो मुस्कुरा कर रह गई, मगर जब नज़र यलद्रम पर गई तो इसकी अंदर तक झानकती नज़रों से वो एकदम सीधी होकर बैठी। किया हवा ऐसे किया देख रहे हो? कुछ नहीं, बस ये देख रहा हूँ कि कितनी बदल गई हो तुम पहले से। पहले जब तुम हंसती थी तुम्हारी आँखें भी मुस्कुराती थीं, मगर अब तुम्हारी आँखें वीरान हो गई हैं अफाफ। मेरा यकीन करो खुशियाँ बहुत जल्द तुम्हारा मुक़द्दर बनेगी। यलद्रम ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। वक्त जब एक सा नहीं रहता तो फिर मैं कैसे वो पहले जैसी अफाफ रह सकती हूँ? इसने अजीब लहजे में कहा था। बहरहाल मुबारक हो तुम्हारी पहली कामयाबी की। आखिर तुम ट्रेजर हंट की नीलामी जीत ही गी। पहली बार सरदार किसी और से नहीं बल्कि अपनी बीवी से हारा है जिससे वो खुद अनजान है। यलद्रम ने हंसते हुए कहा, ये तो शुरुआत है, अभी तो मैंने सिर्फ इसका ड्रीम लैंड छीना है, अब बारी इसके ड्रीम प्रोजेक्ट छीनने की है। अफाफ ने आंखों में तपिश लिए कहा। तो यलद्रम इसे देखकर रह गया। वक्त और कड़े हालात ने उसे कितना बदल कर रख दिया था। एक हंसती खेलती लड़की को जालिम सिफत लड़की में तब्दील करके रख दिया था। उरूज जब खाने पीने की चीज़ें लेकर आई तो इन दोनों ने बातों का मौजू बदल लिया था। अफाफ से एक दिन भी और बर्दाश्त ना हुआ था, इसलिए वो अगले ही दिन यारम के स्कूल के बाहर मौजूद थी। इसकी आँखें तरस गई थीं अपने खून को देखने के लिए जिससे वो 2 साल तक जुदा रही थी। बेशक इस अरसे में यलद्रम इसे यारम की लातादाद तस्वीरें खींचकर भेजाता रहा था, मगर वो इससे रूबरू होकर मिलना चाहती थी। एक यही वजह थी कि यलद्रम ने अपनी बेटी माहिरा को भी उसी स्कूल में एडमिशन दिलवाया था जिसमें यारम जाता था, और उन लोगों की फरीनट गैदरंगस की वजह से यारम और माहिरा बेस्ट फ्रेंड्स बन चुके थे। बेशक उन दोनों में 3 साल का गैप था, मगर वो दोनों एक दूसरे पर जान छिड़कते थे। जैसे माहिरा का उसे एक भी बात बताए बगैर दिन नहीं गुजरता था, वहीं यारम भी उसे जब तक रोज़ देख ना लेता तब तक बेचैन रहता था। अब भी वो इन दोनों से मिलने छुट्टी टाइम उनके स्कूल के बाहर मौजूद थी। जब उसने यारम को बाहर आते देखा, इसे देख अफाफ की आँखों में जुगनू चमकने लगे थे। कितना खूबरू था इसका बेटा कि उसे देखते ही नज़र नहीं हटती थी इस पर से। उसने दिल ही दिल में माशा अल्लाह कहते 100 बार बुलाएं ली थीं इसकी, इससे पहले कि वो आगे बढ़कर उसे गले लगाती। यारम की इस पर नज़र पड़ी थी और इसे देखकर इसके चेहरे पर नफ़रत के तासुरात छा गए थे, जो अफाफ को अपने कदम रोकने पर मजबूर कर गए थे। कहा था ना मैंने कि कभी मत आइएगा, यहाँ फिर क्यों आई हैं आप?
آپ کو ایک بار سمجھ نہیں آتی آپ نہیں ہیں میری ماما، آپ ایک گندی عورت ہیں۔ آپ نے میری دادی کو مارنے کی کوشش کی اور مجھے بھی چھوڑ کر چلی گئی۔ میرے ڈیڈ کو بھی ہرٹ کیا۔ آپ میری کچھ نہیں لگتی، سمجھی آپ؟ اس نے غصے سے اپنی مٹھی بھینچتے ہوئے کہا۔ نہیں چاہیے مجھے آپ کے گفٹس۔ ایک نظر یارم نے اس کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے گفٹس کو دیکھا اور غصے سے اس کے ہاتھ سے چھینتے ہوئے گفٹس زمین بوس کرتے ہوئے کہا، جو عفاف اسے ہر ماہ بھیجواتی رہتی تھی، لیکن اس کا علم صرف یارم کو تھا۔ اس نے کبھی اس کی بھنک اپنے باپ تک کو لگنے نہیں دی تھی، مگر یارم اس کے گفٹس کو کھول کے دیکھنا تو دور ہاتھ تک نہیں لگاتا تھا اور کچرے میں پھینک دیتا تھا۔ لیکن اب جو نفرت اور زہر اس کی زبان اگل رہی تھی، وہ مہر کی ذات کی دھجیاں اڑا گئی تھی، مگر وہ پھر بھی خود کو مضبوط ظاہر کیے وہاں کھڑی رہی۔ آنسو ایک ایک کرتے اس کی سرخ آنکھوں سے بہتے چلے گئے تھے۔ سردار کی ماں اس کے بچے کے ذہن میں اس کی نفرت پختہ کر چکی تھی، جو عفاف کو اندر مانے جا رہی تھی۔ اس نے ان دیکھے انداز میں اپنے آنسو صاف کیے تھے اور یارم کے پیچھے دیکھتی ہوئی ایک گھٹنے کے بل زمین پر بیٹھی اور اپنے ہاتھ وا کیے تھے گلے لگانے کے لیے، اس سے پہلے کہ یارم کچھ اور بول کر اس کی بے عزت کرتا۔ ماہرہ پیچھے سے آتی اسے دھکا دیتی ہوئی خالہ خالہ کی گردن کرتے عفاف سے گلے جا لگی تھی، جسے عفاف نے بھی خود اپنی سینے میں بھینچ لیا تھا۔ ایک یارم کے بعد ماہرہ ہی تو تھی جسے اس سے دل سے پیار تھا۔ یارم سنجیدگی اور حیرت سے ماہرہ کو دیکھ رہا تھا، جو عفاف کو اپنی خالہ بلا رہی تھی۔ تو اتنے عرصے سے ماہرہ جس خالہ کا ذکر کر رہی تھی، وہ عفاف ہی تھی، جو کہنے کو تو اس کی ماں تھی، مگر وہ اچھی نہیں تھی، یہ بات اس کے ذہن میں گڑ چکی تھی۔ خالہ آپ آ گئیں، خالہ آپ آ گئیں، میں نے آپ کو بہت ماس کیا لیں آپ میرے لیے۔ اس نے عفاف کو پیار کرنے کے بعد فوراً اپنے مطلب کی بات پر آتے ہوئے کہا تو عفاف اس کی چالاکی پر ہنسنے لگی تھی۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ خالہ اپنی جان کے لیے کچھ لے کر نہ آئیں، اس نے ماہرہ کو گال پر چومتے ہوئے کہا۔ اس نے ایک نظر نیچے گرے ہوئے تحفوں کو دیکھا اور دوسری نظر یارم پر ڈالی جو شرمندہ ہو گیا تھا۔ اسے اب سمجھ آئی تھی کہ تحفے وہ اس کے لیے نہیں بلکہ ماہرہ کے لیے لائی تھی، مگر حقیقت کیا تھی یہ تو عفاف ہی جانتی تھی۔ وہ ماہرہ کو سائیڈ پر کرتے گاڑی میں سے بڑا سا ٹیڈی بیئر نکال کر لائی تھی، جسے دیکھتے ہی ماہرہ کی آنکھوں میں جگنو ٹمٹمانے لگے تھے اور وہ خوشی سے چیختی ہوئی ٹیڈی بیئر کو ہوا میں گول گول اچھالنے لگی تھی۔